अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-माइदा पारा नंबर 6 की आयत नंबर 55 से 59 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु। इन्नमा बेशक वलियुकुम तुम्हारा दोस्त अल्लाह व रसूलुहु और उसका रसूल, वल्लज़ीना आमनू और वो भी जो ईमान लाए, अल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता और वो लोग जो नमाज कायम करते हैं, व यूतूनज़्ज़काता और अदा करते हैं ज़कात, वहुम राकिऊन और वो रुकू करने वाले झुकने वाले हैं। व मन यतवल्लल्लाह और जो बना ले दोस्त अल्लाह ताला व रसूलहु और उसके रसूल को, वल्लज़ीना आमनू और ईमान वालों को, फ़इन्ना हिज़्बल्लाह बस जान लो, फ़इन्ना बस बेशक हिज़्बल्लाह अल्लाह का ग्रोह, हुमुल गालिबून वही लोग गालिब आएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्ताखिज़ुल्लज़ीना ना तुम बनाओ अल्लज़ीना इत्तखज़ू उन लोगों को जिन्होंने तखज़ु बना लिया दीनकुम तुम्हारे दीन को, हुज़ुवन मजाक, लाइबन और खेल, मिनल्लज़ीना उन लोगों में से ऊतुल किताब जिनको दी गई किताब, मिन कब्लिकुम तुमसे पहले, वल कुफ़ारा और काफरों को भी औलिया दोस्त ना बनाओ, वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, इन कुंतुम अगर तुम हो मोमिनीन ईमान वाले, वइज़ा नादैतुम और जब तुम आवाज़ देते हो, इलस्सलाती नमाज के लिए पुकारते हो, निदा देते हो, तो अत्तखज़ूहा तो बनाते हैं इसको हुज़ुवन मजाक व लाइबा और खेल। सालिका ये इसलिए बिअन्नहुम कि वो कौमुन ला याकिलून ऐसी कौम है जो अक्ल ही नहीं रखती, समझती नहीं। कुल आप कह दीजिए या अहलल किताबी ए अहले किताब, हल क्या तुनकिमूना तुम मुझसे इंतकाम लेते हो, मिन्ना हमसे, इल्ला मगर अन इसलिए आमन्ना बिल्लाह कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, वमा उनजिला और जो नाजिल किया गया, इलैना हमारी तरफ, वमा उनजिला मिन कब्लु और जो इससे पहले नाजिल किया गया, व अन्ना और ये कि बेशक अक्सर तुम्हारे फासिकून नाफरमान हैं। बा मुहावरा तर्जुमा, तुम्हारा ये दोस्त तो सिर्फ़ अल्लाह और उसका रसूल और वो लोग हैं जो ईमान लाए, जो वो नमाज कायम करते और ज़कात देते हैं और वो झुकने वाले हैं, और जो कोई अल्लाह को और उसके रसूल को और उन लोगों को दोस्त बनाए जो ईमान लाए हैं, तो यकीनन अल्लाह का ग्रोह ही वो गालिब लोग हैं, वही गालिब होंगे। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, उन लोगों को जिन्होंने तुम्हारे दीन को मजाक और खेल बना लिया, उन लोगों में से जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई है, और काफिरों को दोस्त ना बनाओ और अल्लाह से डरो अगर तुम ईमान वाले हो। और जब तुम नमाज की तरफ आवाज़ देते हो तो इसे खेल और मजाक बना लेते हैं, ये इसलिए कि बेशक वो ऐसे लोगों में से हैं जो समझते नहीं। कह दे ए अहले किताब, तुम हमसे इसके सिवा किसका इंतकाम लेते हो कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और उस पर जो हमारी तरफ नाजिल किया गया और उस पर भी जो इससे पहले नाजिल किया, और ये कि बेशक तुम्हारे अक्सर नाफरमान हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-माइदा पारा नंबर 6 की आयत नंबर 55 से 59 तक की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु। इस आयत में अल्लाह तबारक बता रहे हैं कि मोमिनों का दोस्त कौन है, कि मोमिनों का दोस्त यानी तुम्हारे दोस्त सिर्फ अल्लाह और उसका रसूल। इसलिए यहूदियों को मददगार और दोस्त ना बनाओ, बल्कि सिर्फ मोमिनों को अपना मददगार समझो। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि तुम्हारा वली कौन है। तुम दोस्त आपस में हो, यानी मोमिनों का दोस्त
مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے تمہارا اللہ دوست ہے، ولی ہے، رسول ہے، ایمان والے ہیں جو بہت زیادہ جھکنے والے ہیں۔ ان کی پھر صفات مومنوں کی بیان کی گئی، تو اس میں سارے ہی مومن آ جاتے ہیں۔ کچھ شیعہ حضرات جو ہیں وہ ان دو آیات جو یہ اور اس سے پچھلی والے آیات کو نا کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ ہی صرف اس کے مصداق ہیں، لیکن دراصل علی رضی اللہ عنہ بھی ہیں، لیکن باقی تمام مسلمان بھی آ جاتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے یہ پچھلی آیت میں یہود و نصارہ سے دوستی سے منع کیا، اب اس آیت میں تمام کافروں سے دوستی سے منع کیا۔ اس آیت کی روح سے ان بے دین لوگوں اور اہل بدعت سے دوستی رکھنا بھی جائز نہیں ہے جنہوں نے دین کو کھیل ہنسی بنا لیا، کبھی داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں، کبھی مسنون لباس کا اور کبھی اللہ تعالیٰ کی حدوں کا، اسی طرح سنت کے مطابق نماز ادا کرنے والوں کا مذاق بناتے ہیں، اور جو شخص پیدائش، نکاح اور موت کے وقت کافروں کی خصوصاً ہندوؤں کی رسموں میں ان کا ساتھ نہ دے ان کا بھی مذاق بناتے ہیں۔ تو جب ان میں بھی وہی وصف پایا جاتا ہو تو اہل کتاب اور کافروں میں کیا فرق رہ جائے گا؟ جو اہل کتاب اور کافروں میں جو وصف ہوتا ہے نا، اگر مسلمان بھی وہی کریں تو حساب لگا لیں پھر۔ تو ایسا ہی ہو رہا ہے، مسلمان ہی مذاق اڑاتے ہیں ایک دوسرے کا کہ بھئی شادی تو زندگی میں ایک بار ہونی ہے، تو کیا کریں، سارے شوق پورے کر لیں، ہندوؤں کی رسمیں بھی اپنا لیں، یہود و نصارہ کی بھی، کافروں کی بھی، سب کی اپنا لیں، کوئی رہ نہ جائے ہماری، کہتے ہیں ہماری رسم کوئی رہ نہ جائے، بھئی ہماری خوشی والی بات ہے۔ استغفر اللہ، اللہم اعذنا اللہ وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ، اس سے مراد یہ ہے کہ جب تم آواز دیتے ہو، اس سے مراد ہے اذان، تو یہ نقلیں اتارتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، کبھی الفاظ بدلتے ہیں، کبھی آوازیں کستے ہیں، کبھی شور و ہنگامہ کرتے ہیں۔ تو شیطان کو بھی اذان کی آواز برداشت نہیں ہوتی ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے شیطان جب اذان کی آواز سنتا ہے تو گوز مارتا ہوا بھاگ جاتا ہے کہ اذان اس کے کانوں میں اس کی آواز نہ پڑے، پھر واپس آ جاتا ہے اذان مکمل ہو جائے تو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، انسان کا اٹھنے کو نماز کے لیے دل نہیں چاہتا۔ بہرحال اقامت کے وقت پھر اقامت کی آواز سن کے پھر پیٹ پھر کے چل پڑتا ہے، یعنی اقامت کی آواز میں بھی اذان کے الفاظ ہیں تو پھر چلا جاتا ہے۔ پھر جب تکبیر ختم ہوتی ہے تکبیر ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آ کر نمازیوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتے۔ یہ بخاری شریف میں حدیث ہے۔ وما انزل من قبل، یہ ہے نا قل یا اہل الکتاب هل تنکمون منا، مطلب یہ ہے کہ تم جانتے ہو کہ ہمارا ایمان انہی چیزوں پر ہے جنہیں تم بھی صحیح مانتے ہو، پھر تم ہم سے کس بات کا انتقام لیتے ہو، اور ہمارا عیب کیا ہے جس کی وجہ سے دشمنی رکھی ہوئی ہے تم نے؟ بلکہ کیا ہے، وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ، اصل بات یہ ہے کہ تم میں سے اکثر لوگ فاسق، نافرمان اور بدکار ہیں، اور تمہاری ساری جو مذہبی اجارہ داری ہے وہ تعصب، غلط قسم کی روایات پر قائم ہے، اس لیے تم اپنے سوا کسی دوسرے میں کوئی اچھی بات دیکھنا پسند ہی نہیں کرتے۔ فاسق کی تو روایت ہی قابل قبول نہیں، کیونکہ اسے جھوٹ سے وہ پرہیز نہیں کرتا، اس لیے اسلام کے خلاف تمام جو تمہاری روایات ہیں بے وقت ہیں۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔